बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिज़वाना गज़नफ़र और आज हम बात करेंगे अभी हालिया जो हमने देखा कि DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आई तो उसमें बहुत सारी ऐसी अहम उन्होंने हमें मालूमात दी और वो बड़ी डिटेल तरीके से उन्होंने बहुत सारे पहलुओं के ऊपर रोशनी डाली। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बहुत सारे पहलू हैं जिनको हम बारी बारी जो है वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगी PDM के उस बयानिए की जो उन्होंने बड़े दिनों से जो वो ये बात बार बार कही जाती है कि जी फ़ौज को बुलाया नहीं जा सकता क्योंकि फ़ौज अवेलेबल नहीं है और मुल्क में दहशत गर्दी है और दहशत गर्दी का सामना है, इसलिए जो है वो फ़ौज को बुलाया नहीं जा सका। तो आज DGISPR ने उनके इस बयानी की जो है वो धज्जियाँ बिखेर दी और जिस तरह उनको एक तरह से फिर PDM को एक्सपोज किया कि वो जो हीले बहाने वो बना रहे थे कि इलेक्शन से भागने के लिए, तो उन्होंने उसको क्लियर कर दिया क्योंकि आइन के आर्टिकल 245 के तहत जो है वो जो फेडरल गवर्नमेंट होती है वो उसका प्रोगेटिव होता है कि अगर मुल्क में कहीं ज़रूरत पड़ती है, जिस तरह ज़लज़ले आ गए या कोई सैलाब आ गया या जहाँ भी फ़ौज की ज़रूरत पड़ती है तो वफाकी हुकूमत जो है वो फ़ौज को वहाँ पर भेजती है। तो इस हवाले से जो है वो इनका ये झूठ और ये जो इन्होंने बयानिया गढ़ा था इलेक्शन से भागने के लिए, उसको भी उन्होंने क्लियर किया कि जब भी फेडरल गवर्नमेंट उनको बुलाएगी या कहेगी कि उनकी ज़रूरत है तो वो फ़ौज जो है वो वहाँ पर ज़रूर जाएगी। दूसरी बात ये कि इन्होंने जो कहा कि जी दहशत गर्दी का है, तो हमने देखा कि जब 2008 के इलेक्शन थे, चाहे 2013 के इलेक्शन हो और चाहे 2018 के इलेक्शन हो, इस टाइम पर भी दहशत गर्दी अपने अरूज पर थी, लेकिन इलेक्शन उसी तरह हुए। हमने फ़ौज की खिदमत भी हासिल की। तो ये जो बयानिया है ये तो हर तरीके से आज DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने रद्द कर दिया। इसके अलावा उन्होंने बताया कि जी पाकिस्तान में इस वक्त कोई नो गो एरिया नहीं है, जो कि बड़ी खुशाइन बात है, और दहशत गर्दी भी जो है वो कंट्रोल में है। तो ये तो दोनों चीज़ें जो हैं हमारे लिए बहुत खुशाइंद है कि अल्हम्दुलिल्लाह कि ऐसी बात नहीं है। तीसरी बात जो उन्होंने की वो ये थी कि अभी फ़िलहाल मुल्क में कोई बड़ा ऑपरेशन नहीं हो रहा है और फ्यूचर में भी किसी बड़े ऑपरेशन के कोई प्लानिंग नहीं है और रूटीन की जो इंटेलिजेंस एक्सरसाइजेज हैं वो हो रही हैं। तो ये भी जो है वो जो इनका जो बयानिया था, यहाँ भी आके इनको अच्छी खासी जो है वो शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा PDM को कि वो भी उन्होंने जो झूठ कहा था कि जी बहुत बड़े ऑपरेशन की तैयारियां हो रही हैं, उन्होंने इस बात को भी रद्द किया। DGISPR ने एक और चीज़ को वाज़ेह किया कि जो वज़ारत दिफ़ा ने जो है वो अपना इनपुट जो है वो इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट को भी दे दिया है इस बारे में कि जब भी उनकी ज़रूरत पड़ेगी तो वो फ़ौज जो है वो वहाँ पर इलेक्शन के इंतज़ामात संभालेगी। DGISPR ने एक बात कही कि जी फ़ौज जो है वो गैर सियासी है, यानी फ़ौज का सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं। तो यहाँ मैं थोड़ा सा उनकी बात से इख्तलाफ करूँगी क्योंकि हमने देखा कि माजी में जब से चाहे वो जनरल याहिया का दौर रहा हो, चाहे वो अयूब खान का माशाल्लाह रहा हो, चाहे वो ज़ियाउल हक का माशाल्लाह, चाहे वो परवेज़ मुशर्रफ का, हमने देखा कि पाकिस्तान में 75 सालों में जो है वो 4 माशाल्लाह हमने देखे। और ये बात एक्सेप्ट करना कि फ़ौज का ताल्लुक़ नहीं है तो ये मेरा ख़्याल है कि हमारे लिए काबिल कबूल बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हर दफ़ा जो हुकूमतों को बनाना, हुकूमतों को गिराना, उसके अलावा अपनी मर्ज़ी की हुकूमत लाना, और ये सारी चीज़ें हमने माजी में देखी हैं और इसको हम डिनाई नहीं कर सकते। और हमने ये भी देखा कि जो अभी बाजवा साहब के दौरे हुकूमत, वो जब बाजवा साहब के टेन्योर में भी ये चीज़ें हमने देखी कि किस तरह से जो है फ़ौज का सियासत में एक अहम किरदार रहा है, और जो रजीम चेंज हुआ ये खालिसतन जो है वो एक इस्टेब्लिशमेंट का उसमें बहुत बड़ा किरदार था। और ये बात उन्होंने ख़ुद एक्सेप्ट भी की, और एक वक्त आया कि उस दौरे हुकूमत में उन्होंने ये बात वाज़ह की कि जी अब फ़ौज जो है वो न्यूट्रल हो गई है। तो इस बयानिए का मकसद या ये बयानिया जो है वो इस बात की तस्दीक करता है कि इसका मतलब है कि पहले फ़ौज
فوج نیوٹرل نہیں تھی, فوج سیاست میں انوالو تھی. تو اب جس طرح DGISPR نے کہا کہ جی فوج کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں, تو خیر بات تو خوش آئند ہے, لیکن میں پھر بھی کہوں گی کہ کل تک تو تھا, لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے کل میں اگر انہوں نے یہ بات کی ہے تو آنے والے کل میں جو ہے وہ یہ سیاست میں ان کا کردار نہ ہو, تو بہت یہ خوش آئند بات ہے پاکستان کے لیے بھی. اس کے علاوہ انہوں نے ایک بات کی کہ فوج کا جو کسی سیاسی جماعت یا کسی سیاسی گروپ کی طرف جھکاؤ نہیں ہے, اور اگر جھکاؤ ہوگا تو وہ ملک میں انتشار کا باعث بنے گا. اس بات سے میں بالکل اتفاق کرتی ہوں کہ اگر فوج کا جھکاؤ ایک گروپ کی طرف ہوگا تو انتشار پھیلے گا, اور آج وہ انتشار ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. آج وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف جھکاؤ ہونے کا ہم نے کیا نتیجہ دیکھا ہے, کیونکہ دیکھیں یہ جو یہ پورا اب تو 1 سال گزر گیا ہے کہ جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے, ہمارے کارکنان کے اوپر جو ہے وہ دہشت گردی کے اور غداری کے مقدمات درج کیے جا رہے ہیں, جو بھی کچھ ہو رہا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے ساتھ ہو رہا ہے. تو یہ تو ایک واضح مثال ہے کہ ایک خاص پارٹی کے ساتھ جو ہے وہ جو رویہ رکھا گیا ہے وہ بالکل بھی میں کہوں گی کہ وہ کسی بھی طرح وہ جسٹیفائی نہیں ہوتا, کیونکہ اور کسی کے اوپر نہ مقدمات ہو رہے ہیں, نہ اور کسی کے جو ہے وہ کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے, نہ ان کے اوپر غداری اور دہشت گردی کے مقدمات ہو رہے ہیں. جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو یہ PDM کی جو گورنمنٹ ہے یہ 60% گورنمنٹ تو نیب زدہ ہے, ان کے اوپر جو مقدمات ہیں وہ تو معاف کر دیے گئے ہیں نیب کے قانون میں تبدیلی کر کے, کیونکہ PDM کا مقصد جو یہ تھا, یہ جو رجیم چینج میں جو NRO 2 انہوں نے لینا تھا وہ انہوں نے لے لیا. تو اب یہ تو ظاہر ہے یہ تو سب کے سامنے ہے کہ ایک طرف ایک پارٹی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور دوسری پارٹی کے ساتھ کس طرح ہے. کیونکہ اگر آج ہم جو ہے وہ تحریک انصاف کے کوئی جو کارکن ہے یا عدلیہ کے خلاف اگر بات ہوتی ہے, اس کی مثال میں آپ کو دوں گی کہ یہ جو اگر مریم نواز ہے وہ عدلیہ کے خلاف جس طرح کی بھی باتیں کرے, وہ مجمع میں ہمارے جو اعلیٰ چیف جسٹس جو ہیں اور یہ ججز کی تصویریں لگا کے ان کے خلاف باتیں کریں تو ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا. یہاں تک کہ ایسے بھی ہیں کہ پیپلز پارٹی کے جو وہ جاوید ہیں, انہوں نے باقاعدہ گندی گالیاں نکالی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو, لیکن اس کے اوپر جو ہے کوئی ان کے اوپر جو ہے وہ مقدمہ نہیں بنا. ہم نے دیکھا کہ جس طرح پاکستان تحریک انصاف کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے اور جس طرح مقدمات جو ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں, دہشت گردی کے مقدمات, غداری کے مقدمات بنائے جا رہے ہیں, یہاں تک کہ اتنی بڑی پارٹی کا جو چیئرمین ہے اس کے اوپر جب قاتلانہ حملہ ہوا تو اس کی FIR تک درج نہیں کی جا رہی. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس سے پتہ چلتا ہے, یعنی ہمارے جو لیڈرز ہیں, جو ہمارے کارکن ہیں, ان کو اٹھایا جا رہا ہے بغیر وارنٹ کے, ان کو گھروں سے اٹھایا جا رہا ہے, چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا. اس کے علاوہ بغیر کسی جو ہے وارنٹ گرفتاری کے, جب دل چاہتا ہے کسی نے ایک ٹویٹ کر دی تو اس کو گرفتار کر لیا گیا, چاہے وہ شہباز گل ہوں, چاہے وہ سواتی صاحب ہوں, چاہے ہمارے سوشل میڈیا کے لڑکے ہوں. تو یہ جو چیزیں چل رہی ہیں یہ ظاہر سی بات ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسپیشلی یہ ایک پارٹی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, اور اب سے نہیں پورے 1 سال سے یہ سلسلہ جاری ہے کہ اپنی مرضی سے کسی کی ایک ٹویٹ کے اوپر جو ہے وہ اس کو اٹھا لیا جاتا ہے, کسی کی ایک بات, ایک جملے کے اوپر اس کو اٹھا لیا جاتا ہے. لیکن ہم دوسری طرف جب دیکھتے ہیں تو چاہے مریم نواز ہو کہ وہ جو ہے وہ جلسے میں کھڑے ہو کے اعلیٰ ججز کی تصویریں لگا کے اور ان کے خلاف باتیں کرتی ہیں, تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ ان کے اوپر کوئی توہین عدالت کا مقدمہ نہیں ہوتا. ان کے پیپلز پارٹی کے چاہے وہ ہوں, ایک رکن جو جاوید ہیں, انہوں نے پارلیمنٹ میں جس طرح سے گندی غلیظ گالیاں چیف جسٹس کو دی, ہم نے دیکھا کہ ان کے اوپر بھی کوئی توہین عدالت نہیں لگتی ہے. تو یہ چیز تو بالکل واضح ہے کہ یہ چیز تو ہو رہی ہے, اور ڈیفینیٹلی جو جیسے کہ DGISPR نے کہا کہ اگر ایک گروہ یا پارٹی کو سپورٹ کیا جائے گا تو
इंतशार पैदा होगा, तो वो तो हम देख रहे हैं, इंतशार तो पैदा हुआ है। तो इस चीज़ को आपने कह तो ज़रूर दिया, लेकिन मेरा ख्याल है कि इस पे मनो अमल करने की भी ज़रूरत है, क्योंकि ये चीज़ें पाकिस्तान में हो रही हैं। यहाँ तक कि ख़वातीन को भी जिस तरह से हमने फुटेज देखे कि गाड़ियाँ तोड़ी गई, यास्मीन राशिद के साथ क्या हुआ, और लोगों के घरों में घुस के रात के 2-3 बजे उनके बेडरूम्स तक पहुँचा गया, चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल किया गया। तो ये चीज़ें तो आवाम के सामने भी है। तो ये चीज़ों का सिलसिला बिल्कुल ख़त्म होना चाहिए। और कहना बहुत आसान है, लेकिन मेरा ख्याल है, मैं DGISPR को कहूँगी कि अगर आप ये कह रहे हैं तो फिर आप ये करके भी दिखाएं, क्योंकि अभी तक ये नहीं हुआ है और एक पार्टी को, एक जमात को बाकायदा टारगेट किया जा रहा है।